अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दस्तक में खुश आमदीद। मैं हूँ अम्मार यासिर। नैब के चेयरमैन जनाब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब ने एक इंटरव्यू दिया, एक मुलाकात की। उस हवाले से हम गुज़श्ता दिनों एक प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन गुज़श्ता रोज़ उस इंटरव्यू या उस मुलाकात का अहवाल जो कि कॉलम में छपा, उस पर नैब की तरफ से तरदीद आई, और नैब की तरफ से जो तरदीद आई उसमें ये कहा गया कि जो कॉलम के मंदरजात हैं वो दुरुस्त नहीं हैं, और नैब के चेयरमैन इन तमाम बातों की तरदीद करते हैं जो कॉलम में शाया की गई। लेकिन कॉलम निगार और सीनियर सहाफ़ी जावेद चौधरी साहब ने इस हवाले से ये कहा कि उस कॉलम के अंदर बहुत कम बातें लिखी गई, इंकशाफात से भरपूर वो कॉलम था। लेकिन जावेद चौधरी साहब का कहना ये है कि वो कॉलम उसके अंदर बहुत सी बातें वो नहीं लिख पाए, नहीं उन्होंने लिखी जो इससे ज़्यादा सनसनीखेज़ थीं, और उन्होंने किसी वजह की बुनियाद पर वो बातें नहीं लिखी, और वो कॉलम में लिखी गई एक एक बात पर कायम है। अब मामला ये है कि अपोजिशन की तमाम जमातें चेयरमैन नैब और नैब के ख़िलाफ़ मुत्तहिद होती नज़र आ रही हैं, और इंतहाई सख्त लहजा अपनाया हुआ है नैब के ख़िलाफ़ और नैब चेयरमैन के ख़िलाफ़ मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। आसिफ अली जरदारी साहब साबिक सदर, उनको नैब ने बुलाया था, अब उन्होंने जाने से वहाँ इनकार कर दिया है, और उनके वकला ने उनको ये मशवरा दिया है कि वो अब नैब में ना जाएँ, उनके सवालों के जवाब देने के लिए ना जाएँ। इसके अलावा शाहिद खाकान अब्बासी ने भी गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें नैब चेयरमैन के किरदार के हवाले से भी उन्होंने गुफ्तगू की, और उन्होंने कहा कि नैब के चेयरमैन सियासी हो चुके हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ उनके ख़िलाफ़ हैं, नैब चेयरमैन के ख़िलाफ़ हैं और नैब के इदारे के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन यही सियासी जमातें जब इक़्तिदार में थीं तो इन्होंने नैब कवानीन में तब्दीली करने की कोई कोशिश नहीं की। इस हवाले से जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बना था, जिसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ साहब ने दस्तखत किए थे, उसमें भी नैब के हवाले से वाज़ेह तौर पर लिखा गया था कि इक़्तिदार में आने के बाद नैब के कानून में तब्दीली की जाएगी, और नैब का ख़ात्मे का ऐलान ख़ुद साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब ने उस वक्त जब वो इलेक्ट हुए वज़ीर आज़म, उसके बाद उन्होंने किया, लेकिन वो सिर्फ़ ऐलान की हद तक बात महदूद रही। उसके बाद ये सिलसिला आगे चलता रहा। नैब के मामले पर दोनों जमातें, जो बड़ी जमातें थीं उस वक्त, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनमें इख्तलाफात रहे, और दोनों जमातें अपने अपने दौरे इक़्तिदार में इस पर कोई भी कानून साजी नहीं कर सके, ना जो एग्जिस्टिंग कवानीन थे उनमें तब्दीली कर सके। अब मामला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़रा और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई सियासी रहनुमा जो कि नैब के नरगे में हैं, नैब में उनके ख़िलाफ़ केसेस चल रहे हैं, वो भी नैब के कवानीन पर उंगलियां उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। ताज़ा तरीन केस अब्दुल अलीम ख़ान साहब का था। जब वो रिहा हुए तो उन्होंने ख़ास तौर पे ये बात कही कि उन्होंने अपनी ही जमात से, जो हुक्मरान जमात है, उनके आला क़यादत से ये मुतालबा किया कि नैब के कवानीन में तब्दीली की जाए, क्योंकि ये जुल्म पर मबनी कवानीन हैं। अपोजिशन जमातों के हवाले से नैब आसिफ अली जरदारी साहब ने कह दिया है कि वो नैब चेयरमैन के ख़िलाफ़ बाकायदा कानूनी कार्रवाई करेंगे, क्योंकि नैब चेयरमैन ने अपने आइनी हुदूद से तजावुज़ किया है इस तरह का इंटरव्यू देकर। लेकिन नैब इस इंटरव्यू की तरदीद कर रहा है, लेकिन साथ ही जो सहाफ़ी है वो अपने मंदरजात पर कायम है। इसी कॉलम में मलिक रियाज साहब के हवाले से भी गुफ्तगू की गई थी, बहरिया टाउन के जो चेयरमैन हैं मलिक रियाज, उनके हवाले से भी, और काफ़ी मुस्बत ख़यालात नैब चेयरमैन के नज़र आए, और उन्होंने उनकी काफ़ी तारीफ़ें भी की। और इस हवाले से जब नैब चेयरमैन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे इतवार के रोज़, तो उनसे एक सहाफ़ी ने जब ये सवाल किया कि क्या बहरिया टाउन के मलिक रियाज का उनकी तकर्रुरी में कोई किरदार है, तो इसका जवाब नैब के चेयरमैन ने नहीं दिया। क्या नैब के चेयरमैन का किरदार सियासी हो गया है? क्या अब वो गैर जानिबदार रहे हैं? ये तमाम बातें आज हम करेंगे, इन सवालों के जवाब लेने की कोशिश करेंगे कि अपोजिशन जमातों के एतराज़ात जायज़ हैं या नाजायज़ हैं। अपोजिशन जमातें अगर अब नैब के चेयरमैन के इस्तीफ़े का मुतालबा करती हैं तो वो किस हद तक जायज़ होगा? नैब के चेयरमैन किस हद तक गुफ्तगू कर सकते हैं, किस हद तक आज़ाद हैं, क्या दबाव है उन पर, कौन सी ऐसे अनासर हैं जो उन पर दबाव डाल रहे हैं, और क्या उनके ख़िलाफ़ कौन से केसेस ऐसे हैं जो उनसे वापस लेने के लिए कहा जा रहा है, क्योंकि सिर्फ नैब में सिर्फ सियासतदानों के हवाले से केसेस नहीं हैं, कई बिजनेसमैन हैं, कई ब्यूरोक्रेट्स हैं जिनके हवाले से नैब में केसेस हैं, लेकिन क्योंकि सियासतदानों का मामला मीडिया की लाइमलाइट में आ जाता है तो इसलिए वो ज़्यादा हाईलाइट भी होता है और ज़्यादा मुतासर भी वो लोग नज़र आते हैं, क्योंकि उनका जो सियासतदान है वो ये
کہتے ہیں کہ ٹرائل سے پہلے ان کا میڈیا ٹرائل ہو جاتا ہے. ان تمام باتوں پر آج ہم گفتگو کریں گے. سابق پروسیکیوٹر نیب بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ایک بریک کے بعد ہم ان سے بات کریں گے, ان سے جانیں گے کہ نیب کے چیئرمین کے اختیارات کہاں ہیں, کیا ہیں, اور کیا جو سیاسی جماعتوں کے اعتراضات ہیں کہ وہ اپنی آئینی حدود سے تجاوز کر رہے ہیں وہ درست ہیں یا غلط. ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. موجودہ کشیدہ سیاسی صورتحال میں نیب کے چیئرمین کے انٹرویو نے مزید اس کو بھڑکایا ہے, مزید اس کے اندر اضافہ کیا ہے, اور سیاستدانوں کو خصوصی طور پر جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کو ایک موقع فراہم کر دیا ہے. تو کیا نیب کے چیئرمین کو اس طرح کا کوئی انٹرویو دینا چاہیے تھا یا نہیں دینا چاہیے تھا؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب, ان سے جان لیتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر یہ فرمائیے گا کہ ہم اختیارات اور ان کے انٹرویو کے حوالے سے تو بات کریں گے, لیکن کیا ضروری تھا کہ اس موقع پر جب کہ ملک ایک مخصوص صورتحال سے گزر رہا ہے, ایک معاشی پرابلم چل رہا ہے اور سیاسی طور پر بھی ایک گہما گہمی ہمیں نظر آ رہی ہے, ایسے موقع پر نیب چیئرمین کے انٹرویو کا کیا مقصد تھا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو یہ انٹرویو دینا چاہیے تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ چیئرمین نیب کی اتنی سینسٹیو پوزیشن ہے کہ اس طرح کے انٹرویو جو ہیں جس میں وائڈ رینج آف جرنلسٹ اپنا رپورٹر بھی بیٹھے ہیں تو پھر ہر قسم کا سوال ہوگا اور ان کی پوزیشن سینسٹیو ہے. میرا خیال ہے ان کو ایسی چیز سچویشن کو اوائڈ کرنا چاہیے تھا. اور دیکھیں یہ تو بات کلیئر ہے کہ 2 دفعہ انہوں نے جا کے بیوروکریٹس کو بھی ایڈریس کیا ہے, انہوں نے بزنس کمیونٹی کے ساتھ بھی جا کے ایڈریس کیا ہے تاکہ ان کی تھوڑی اپیزمنٹ ہو. ان کے جو کنسرن ہے نیب کے یہ احتساب کے پروسیس میں بزنس مین اور بیوروکریٹ کے خلاف, آپ کو پتا ہے وہ بھی دونوں کمیونٹیز پریشان ہیں احتساب کے پروسیس سے, تو یہ تھوڑا آؤٹ گوئنگ ہے چیئرمین نیب. لیکن میں یہ کہنا میں سمجھتا ہوں کہ بے شک انہوں نے نیب نے فارملی ڈینائی کیا ہے کہ چیئرمین نیب نے ایسا کوئی انٹرویو نہیں دیا, لیکن ہو سکتا ہے کہ انہوں نے آف دا ریکارڈ ایک انفارمل بات چیت میں جس میں کوئی اور لوگ بھی نہ ہو, صرف جاوید چودھری صاحب ہو, چیئرمین نیب ہو, اور انہوں نے تھوڑا اپنا پرائیویٹلی ان سے انفارملی بات کی ہو جس کو کہتے ہیں آف دا ریکارڈ, اور وہ پھر جاوید چودھری صاحب نے اس کو اپنا ایک اخبار کے کالم کی زینت بنا دیا جس سے یہ سارا مسئلہ کھڑا ہوا. ایک تو یہ بات. دوسرا, جہاں مجھے دیکھیں آپ جب کہتے ہیں کہ اپوزیشن پارٹیز اب وہ چیئرمین نیب کے خلاف گینگ اپ کر گئی ہیں اور وہ ان کے خلاف لیگل کارروائی کرنے کی بات کر رہی ہیں, دیکھیں میرا خیال ہے یہ بات صحیح نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے آپ اپوزیشن پارٹیز نہ کہیں, وہ تو پلیٹ فارم استعمال کیے جا رہے ہیں. آپ یہ کہ دونوں اپوزیشن پارٹیز کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے جو اس وقت نیب کے شکنجے میں ہے بڑی بری طرح, ظاہری بات ہے ان کی یہ حکمت عملی ہے کہ کیسے نیب کے چیئرمین کو نیب کو پولیٹیسائز کیا جائے, نیب کو چیئرمین کو بھی کنٹروورشل بنایا جائے, ان کو ڈیفیم کیا جائے اور نیب کو پریشرائز کیا جائے تاکہ کسی طرح معاملہ جو ہے وہ ہاتھ ہولا ہو جائے. لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ نیب جو ہے وہ پیچھے ہٹنے والے. ہاں ایک چیز تو مجھے اعتراض ہے جو چیئرمین نیب نے بات کی, وہ یہ کہ جی خواتین جو ہیں جن کو ان کے یہ ٹاپ ایلیٹ جو ہے خاندان کے جو میل ممبرز ہیں وہ ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, ان کے بینامی اکاؤنٹس پہ پھر منی لانڈرنگ ہوتی ہے. لیکن ہم خاتون کا رسپیکٹ کرتے ہیں ہمارے معاشرے میں جس طرح کے وہ ٹریڈیشن ہے, تو ہم لیڈی انویسٹیگیٹنگ آفیسر ان کے گھر بیچ کے اس کوشچنیئر وغیرہ وغیرہ کو ریفرنس بھی نہیں کریں گے. میں سمجھتا ہوں یہ بات ٹھیک نہیں ہے. دیکھیں ہمارے بنگلہ دیش ہے, بنگلہ دیش میں بیگم خالد ضیا فارمر پرائم منسٹر, آپ کو پتا کتنے وہ عمر قید کاٹ رہی ہیں جیل میں, وہاں تو کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی ہے. آپ ساؤتھ کوریا کی جو خاتون پریزیڈنٹ ہیں وہ بھی کتنے سال جیل جو ہے ان کو تو ہتھکڑیوں کے ساتھ بھی دکھایا گیا, ادھر تو کوئی ایسا بات نہیں کرتا. تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر فریال تالپور صاحبہ اور یہ مریم نواز صاحبہ کہ جناب یہ یا اس طرح کے اور کیسز سامنے آئے تو ان کو پروسیکیوٹ نہیں کیا جائے گا. نہیں, یہ بات غلط ہے. چاہے خاتون ہوں, چاہے وہ ٹاپ ایلیٹ فیملیز کی ہوں, چاہے سیاستدان جو بھی ہوں, چاہے بیوروکریٹ ہوں, میرا خیال ہے اگر انہوں نے غلط کام کیا ہے
اور لا آف دا لینڈ وائلیٹ ہوا تو ان کے خلاف کارروائی جو ہے ہونی چاہیے. خود بریگیڈیئر صاحب خود ہمارے اپنے ملک میں بھی محترمہ بینظیر بھٹو جیل میں رہی ہیں, وہ یہ بھی ہمارے ملک کی تاریخ کا ایک حصہ ہے, وہ بھی جیل کاٹ چکی ہیں. بہرحال آف دی ریکارڈ گفتگو کا آپ نے کہا, تو اگر آف دی ریکارڈ گفتگو تھی تو صحافی کبھی بھی نہیں چھاپتا, اور جس کیلیبر کے صحافی نے اپنے کالم میں یہ چھاپا ہے آپ بھی انہیں جانتے ہیں, وہ کبھی بھی جرنلسٹک ایتھکس کی خلاف ورزی نہیں کریں گے. نیب نے اس انٹرویو میں یا اس کالم میں چھپے ہوئے جو الفاظ ہیں ان کے مندرجات کی تردید کی ہے, جبکہ جاوید چودھری صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ وہ اپنی شائع کی گئی ایک ایک بات پر قائم ہے. اس صورتحال میں ہم نیب کی تردید پر یقین کریں یا جاوید چودھری صاحب کی انسسٹنس پر یقین کریں؟ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں, جاوید چودھری صاحب ہم سب کے لیے بہت محترم ہے, ایک بہت کریڈیبل سینئر جرنلسٹ ہے, اینکر ہے. میں نے بھی کئی پروگرام ان کے ساتھ کیے ہیں مختلف جب چینلز پہ, ٹاک شوز میں. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ جاوید چودھری صاحب آؤٹ رائٹلی جو ہے غلط بیانی کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ چیئرمین نیب جو ہے, میں دیکھیں مجھے اس میں کوئی ہیزیٹیشن نہیں یہ کہہ کے کہ وہ بھی ایک اپرائٹ ایماندار اور ایک بڑے باوصول شخص کے طور پر سامنے آئے اور بڑے ذمہ دار ہیں. آفٹر ہی از اے ریٹائرڈ جج آف دا سپریم کورٹ, اور وہ پہلے ایبٹاباد کمیشن کے پریزیڈنٹ رہے ہیں, وہ مسنگ پرسن کے کمیشن کے وہ ہیڈ ہیں رہے ہیں, اور میرے خیال سے ابھی بھی وہ اپوائنٹمنٹ ان کے پاس ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے, دیکھیں یا تو کوئی یہ چیز سامنے, ناؤ اٹ از جاوید چودھری صاحب ورسز چیئرمین نیب, یا تو یہ کہ وہاں پہ کوئی اور ایک دو شخصیات بیٹھی ہوں اور یہ انفارمل بات چیت ہو رہی ہو ڈرائنگ روم میں یا کہیں پہ کوئی گپ شپ پہ, کوئی لنچ پہ, کوئی ڈنر پہ, تو پھر ان شخصیات جو ہیں جو وٹنسز ہیں پھر وہ سامنے آئے, وہ کہ نہیں جی ہم موجود تھے اور یہ تمام باتیں وہاں پہ ہوئی تھی, لیکن جناب انفارملی ہوئی تھی اور ہم اس چیز کو کورابوریٹ کرتے ہیں. تو دیکھیں پھر کوئی بات بنتی ہے. لیکن اگر یہ 1-to-1 تھا اوور اے کپ آف ٹی, آپ کو پتا میں بھی نیب میں رہا ہوں اور میری بھی جرنلسٹ کے ساتھ بڑے سینئر جرنلسٹ جو آج بہت اونچے مقام پہ ہیں, ان سے میری ملاقاتیں ہوتی تھیں, اور کئی مرتبہ اندر کے خانے کی بہت چیزیں ہوتی ہیں جو ہم ان کے ساتھ شیئر کرتے تھے, لیکن ساتھ کہتے تھے کہ یار دیکھو یہ آف دا ریکارڈ ہے, بس یہ اپنے تک ہی رکھنا, کیونکہ پھر یہ ہماری بھی کریڈیبلٹی کا اور یہ ادارے کا ایشو بن جائے گا. تو کبھی کسی نے وہ اس چیز کو بٹرے نہیں کیا, ٹرسٹ کو, کیونکہ ٹرسٹ تو پھر آپ نے قائم رکھنا ہے نا. تو آپ دیکھیں نا جاوید چودھری صاحب کا جب ایک چیئرمین نیب ڈینائی کر رہے ہیں, نیب ایز این ادارہ ڈینائی کر رہا ہے اس کے کنٹینٹس کو, اب جاوید چودھری صاحب کی پوزیشن بھی تو کافی ایمبیرسنگ ہو گئی ہے, اور اب وہ آگے وہ کیا کریں, کتنا لوگوں کو کنونس کریں. لیکن ان کے کالم کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے, اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, ظاہری بات ہے چاہے شریف فیملی ہو یا زرداری فیملی ہو, وہ آئے ہیں, they've come out and they hit very hard at the chairman نیب. اور لیکن دیکھیں قانون بڑا کلیئر ہے, چیئرمین نیب کو یا تو خود ریزائن کریں تو چلو وہ بات بنتی ہے, لیکن ان کو قانونی طریقہ کوئی ہٹانے کا نہیں. You can't force him to resign. The only way is that you file an application against him in the Supreme Judicial Council, because ان کا وہ Supreme Judicial Council ہی ان کو فارغ کر سکتی ہے. میرا نہیں خیال ہے کہ معاملہ ادھر تک جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے پاکستان کے عوام, پاکستان کے ادارے اس بات کو کھلی طرح سمجھتے ہیں 100% کیا 200% کہ یہ جو کرپٹ ایلیٹ ہے اب یہ اتنے سخت شکنجے میں ہے, تو لہذا اس قسم کے الزامات اور اس قسم کا جو انہوں نے کہا ہے کہ جی چیئرمین نیب اب سیاسی ہو گئے ہیں لہذا بائسڈ ہیں, تو لوگ اس چیز کو بالکل اس کا کوئی وزن نہیں دیں گے. اور یہ جو زرداری فیملی نے آج اعلان کیا ہے کہ جناب, اور میں نے وہ دیکھ لیا کہ کس طرح وہ سمجھ جا رہے ہیں, لیکن وہ ان کو ریسیو نہیں کر رہے کہ ہم بوائک آؤٹ کر رہے ہیں. اور بھائی آپ کون ہوتے ہیں بوائک آؤٹ کرنے والے؟ قانونی طور پہ آپ بوائک آؤٹ نہیں کر سکتے نیب کی جو ایک آئینی ادارہ ہے جب وہ آپ کو سمن جاری کرے. یہ وہی طریقہ ہے کہ یہ بھی ایک تاخیری حربہ ہے کہ کیسے اپنے ادارے کو پریشرائز کیا جائے, ادارے کو چیلنج کیا جائے, ادارے کو کے سامنے جس کو کہتے ہیں کہ ریزسٹنس شو کی جائے, تاکہ ادارہ جو ہے پھر وہ مجبور ہو جائے قانونی کارروائی کرنے میں. اور دیکھیں اس وقت چیئرمین نیب کا ایک پوزیشن میں آپ کو بتا دوں, اور نیب کے باقی افسروں کی جب میں کبھی ان لوگوں سے بات کرتا ہوں تو ان کا بھی بہت فرسٹریشن ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم ان تمام لوگوں کو پکڑنا چاہتے ہیں, ہم کیا کریں؟ اپنا حمزہ صاحب ہے
उनको बेल पे एक्सटेंशन मिली जा रही है। अपना जरदारी साहब हैं, उनके खिलाफ 4 रेफरेंसेस तो दायर हो चुके हैं, 24 इंक्वायरियां पाइपलाइन में हैं, कुछ इन्वेस्टिगेशन है। वो जरदारी साहब जो हैं वो बेल एक्सटेंशन ले जा रहे हैं, ठीक है ना जी। तो वो अपना उनको बेल दे के वो मुल्क के फरार होकर तकरीबन जो भी आप लफ्ज इस्तेमाल करें, शहबाज शरीफ साहब लंदन में बैठे हैं, वो वहां पे सैर तफरीक कर रहे हैं, ये जो भी आप अल्लाह बेहतर जानता है। तो देखे ना, उनका पॉइंट बड़ा क्लियर है। वो कहते हैं कि हमारा ये जो लीगल सिस्टम है ये क्यों एहतसाब के प्रोसेस में हमारे हर्डल में आ रहा है। हम तो इन लोगों को पकड़ना चाहते हैं अपने कानून के मुताबिक, और सुप्रीम कोर्ट का फैसला बड़ा क्लियर है जस्टिस अजमत साहब का कि अगर नैब के पास सॉलिड प्रूफ है, नैब बिल्कुल अपने मैंडेट, अपने राइट के मुताबिक है कि वो जाएंगे और जाके मुलजिम को अरेस्ट करेंगे, चाहे उसको बुला के अरेस्ट करें, चाहे उसको जिधर भी है। वो नैब का घर जाके रेड करना भी मैं समझता हूँ वो बिल्कुल कोई गैर आईनी, गैर कानूनी नहीं है, वो उनके राइट मैंडेट में आता है। अच्छा, ब्रिगेडियर साहब ये फरमाइएगा कि आपने जिक्र किया, बिल्कुल जस्टिस जावेद इकबाल साहब सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं और काबिल एहतराम हैं अपनी जगह पे, और कई कमीशंस के उन्होंने कमीशंस की सरबराही भी की है। अब वो चेयरमैन नैब है, लेकिन इनसे पहले जो लोग चेयरमैन नैब रहे, कमर जमान चौधरी साहब थे, या उनसे पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में भी रहे थे, वो लोग इस तरह हमें मीडिया में आते हुए नज़र नहीं आते थे, वो इस तरह अपना केस मीडिया के सामने नहीं रखते थे जैसे इन्होंने जस्टिस जावेद इकबाल साहब ने रखा, और दबाव का भी जिक्र किया। तो आप क्या समझते हैं कि क्योंकि जावेद इकबाल साहब का जो दौर था वो अमूमन जुडिशल एक्टिविज्म का दौर था, जब वो सुप्रीम कोर्ट के जज थे उस वक्त जुडिशल एक्टिविज्म था। आप ये समझते हैं कि वही जुडिशल एक्टिविज्म उस जमाने का वो अब नैब एक्टिव हुआ है, उसी हवाले से उसी तरह वो काम कर रहे हैं? देखिए ना, जस्टिस जावेद इकबाल साहब का उनका जो पॉइंट बड़ा क्लियर था कि जी ये अब एक परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है पाकिस्तान में, यही 2 फैमिलीज हैं जिनके खिलाफ केसेस, टॉप मोस्ट जिनकी जो लीडरशिप है फैमिलीज की, कि इन पार्टीज की, कि जनाब ये इकोनॉमी में जो हालात खराब हुए हैं, बिजनेस जो एसेंशियल पे हुआ है, ये जनाब इट इज बेसिकली बिकॉज ऑफ नैब। तो लिहाजा मेरा ख्याल है यहाँ पे उनका देखे ना, ऐसी जब एक इल्जाम, बेबुनियाद इल्जाम लगाया जाए और इदारे की इमेज को टार्निश करने की कोशिश जाए पाकिस्तान के अवाम के सामने, तो फिर एज अ लास्ट रिजोर्ट और मजबूरी के तौर पर फिर चेयरमैन नैब को आना पड़ता है इस तरह पब्लिक में। देखिए उन्होंने सवाल जवाब नहीं लिए थे अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, बिकॉज ही डिड नॉट वांट टू एंटर इनटू एनी कंट्रोवर्सी, क्योंकि आपको पता ना वो अपना जो हमारे भाई जो हैं एजाज साहब जो हैं, एजाज सैयद साहब, उनका एक बड़ा मीनिंगफुल सवाल था कि जी सुना मलिक रियाज साहब जो आए थे वगैरह, आपको ये वो और उन्होंने आपको ब्रिगेडियर साहब कथा कलामी की माजरत, क्योंकि जो कॉलम छपा है उसके अंदर भी मलिक रियाज साहब के हवाले से काफी मुस्बत बातें उनसे मंसूब की गई हैं चेयरमैन नैब से। देखिए ये परसेप्शन तो 2-3-10 साल पहले जब ये चेयरमैन नैब बने तो उस वक्त ये बात की जाती थी कि जनाब ये अपना मलिक रियाज साहब जो हैं, इनका एक वक्त में बड़ा किंग मेकर वाला रोल था, ये मुख्तलिफ वज़रा बनने, इदारों के हेड बनने, ये इतने पावरफुल थे अपना पीपल पार्टी गवर्नमेंट में भी और फिर एक हद तक PMLN के साथ भी, कि ये चेयरमैन नैब खासकर जो कमरुज़्ज़मान साहब थे उसमें इनका बड़ा रोल था। और फिर ये भी कहा जाता था कि जी यही इनका नॉमिनी है जो कि जिसको PMLN और पीपल पार्टी के लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है माजी में जो पिछले 10 साल में वही इनकी रिकमेंडेशन को मानते थे। लेकिन अब देखें बात ये कि वो दौर खत्म हो गया। अब अगर ये चेयरमैन नैब आए हैं और ये बिल्कुल बुक के मुताबिक चल रहे हैं, नैब कानून को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं और बड़ी खुलूसी नीयत के साथ, देखिए बड़े खुलूसी नीयत के साथ, सिंसेरिटी के साथ, वो अपनी जात के लिए तो नहीं लोगों को पकड़ दकड़ कर रहे हैं ना, वो जो पैसा रिकवर हो रहा है। अब देखे ना, वो बलूचिस्तान में अगर एक ग्रेड 20 का ऑफिसर और वो फाइनेंस वाले, उनका 75 करोड़ रिकवर किया गया, वो प्ली बार्गेन कर रहे हैं जो उनकी बाकी प्रॉपर्टीज थी 50-60 करोड़ की, तो पैसा इनकी जेब में तो नहीं जाएगा ना, वो जेब तो रियासत को वापस मिल रहा है ना। अगर ग्रेड 20 का ऑफिसर पंजाब का इकराम नवीद 1 अरब की 51 प्रॉपर्टीज वो रिटर्न करता है, उनके कागजात जनाब डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं, ओनरशिप डॉक्यूमेंट्स टू पंजाब गवर्नमेंट और एरा और बाकी इदारों को जहां पे लूटमार हुई है, तो जनाब ये चेयरमैन जावेद इकबाल जो है वो अपनी जेब में तो नहीं, अपने बैंक अकाउंट में तो नहीं लेके जा रहे ना, वो पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, इदारों के लिए कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि पिछले 10 साल के बाद
پہلی مرتبہ ایک مخلص، ایماندار اور بالکل بک کے مطابق چلنے والا چیئرمین نیب جو ہے وہ آیا. اور بلیو نہیں، مجھے اتنی توقعات نہیں تھی. جب یہ ان کی تعیناتی ہوئی تھی نومبر 2017 میں، آپ میرے 2-3 وقت کے ٹاک شو سن لیں جس پہ میں نے تھوڑا کرٹیسائز کیا تھا. میں نے کہا یہ کیا بات ہے، ہر مرتبہ جاوید اقبال صاحب ہی ایبٹاباد کمیشن میں یہ ہیڈ ہوتے ہیں، اس کے بعد مسنگ پرسن کمیشن کے یہ ہیڈ ہوتے ہیں، ہر جگہ بھائی یہ کیوں فیوریٹ ہے؟ ٹھیک ہے نا جی. تو میں نے کہا یہ کہ میں نے تو ان کو جاب سیکر ڈکلیئر کر دیا تھا، لیکن بعد میں آئی ٹو ٹیک بیک مائی ورڈ بیکاز آئی فاؤنڈ کہ 10 سال میں جو چیئرمین نیب آئے ان کے مقابلے میں انہوں نے واقعی وہ کام کیا ہے جو کہ ہم اپنے فوج جب نیب چلا رہی تھی ہم اس وقت وہ کام نہیں کر سکے جو انہوں نے آ کے کیا اور ان کے ڈی جیز نے آ کے کیا ہے، خاص ڈی جی نیب لاہور نے. کمال کا کام ان لوگوں نے کیا ہے. اب صرف یہ کہ اگر ان کو عدلیہ کی طرف سے اس طرح کی سپورٹ نہیں مل رہی ہے جو کہ پاکستان کے عوام توقع کرتے ہیں یا یہ توقع کرتے ہیں، تو پھر اب ظاہری بات ہے یہ تو قانون کے مطابق ہی چلیں گے نا. دے ہیو ٹو ویٹ. اور میں آپ کو بتا دوں آج 1 منٹ کے لیے حمزہ شہباز کی بیل جس دن نہ ہوئی، نیب نے آدھے منٹ میں اس کو ریسٹ کر لینا ہے. یہ صرف بات یہ ہے کہ دے ہیو ٹو فالو دا پروسیس آف لا، اور یہ اپنا کوئی کام غیر آئینی یا غیر قانونی یہ نہیں کریں گے. اچھا بریگیڈیئر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ نے کہا کہ نیب کے چیئرمین کو ہٹانے کے صرف 2 طریقے ہیں، یا تو وہ خود استعفیٰ دے دیں یا پھر سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے ان کو ہٹایا جائے. اب نیب چیئرمین نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے ایک دباؤ کا ذکر کیا کہ مختلف کیسز کی وجہ سے ان پر دباؤ ہے. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دباؤ ان پر اسی لیے ڈالا جا رہا ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں اپنی پوزیشن سے؟ میں بالکل، آپ نے بڑی صحیح بات کی ہے. دیکھیں دباؤ کی بات، دباؤ انہی لوگوں کا ہے نا جو بڑے بڑے مافیات کو جو ہاتھ ڈالا گیا ہے اس نیب نے. میں آپ بتا رہا ہوں یہ ایون. اچھا بریگیڈیئر صاحب ایک قطع کلامی کی میں معذرت چاہتا ہوں. دباؤ کی اگر ہم بات کریں تو اپوزیشن پارٹیز کا دباؤ تو نیب کے چیئرمین کو مستعفی ہونے پہ مجبور نہیں کر سکتا، تو یقیناً یہ پھر حکومتی کچھ دباؤ ہوگا، جو حکومتی وزراء ہیں جن کے خلاف کیسز چل رہے ہیں ان کی طرف سے دباؤ ہوگا. یہ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں آج تک حکومت کی طرف سے مجھے، اگر آپ کو یاد ہو تو آپ مجھے چیک کر لیں، کلیریفائی کر لیں. مجھے آج تک یاد ہے کہ کسی پرائم منسٹر پاکستان ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی نیب کو اور زیادہ پکڑ دکڑ کرنی چاہیے اور بڑے لوگوں کو پکڑنا چاہیے، میگا اسکیم کی طرف جائیں، چھوڑے مت. وہ تو پرائم منسٹر پاکستان تو یہ بات کرتے ہیں. آج تک میں نے کبھی کسی وزیر کو نہیں سنا نیب کو کرٹیسائز کو. سب یہ کہتے ہیں جناب نیب ہماری لیڈرشپ از ویری کلیئر، جس نے غلط بات کی ہے جو اس وقت پاور میں ہے، گورنمنٹ میں ہے، اگر ان کو پکڑنا ہے نیب پکڑے. وی ول ریسپیکٹ دی ڈیسیژنز آف نیب. میرا نہیں خیال ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے دباؤ ہے. دباؤ وہی مافیا فورسز کی طرف ہے. آپ دیکھیں ان کے گھر سے وہ فائلیں جو چوری ہوگی، میں تو حیران ہوں کہ ابھی تک اس پہ تو بڑی ہائی لیول انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی کہ کیسے وہ کون لوگ تھے جو چیئرمین نیب کے گھر سے منسٹرز کالونی میں میرے خیال یہ رہتے ہیں وہاں سے جناب فائلیں چوری ہو گئی. تو میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ دیکھیں اس کو ایکسٹرا آرڈنری مت لے. یہ ایک نارمل پروسیس ہے کہ جب آپ مافیا کو ہاتھ ڈالتے ہیں، مافیا سخت ہے، پاورفل ہے، ٹینٹیکل ان کے ہر جگہ پہ ہیں. نیب کے اندر بھی ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، جو بھی شاید 100% ریکگنائز نہیں کیے گئے ہیں. وہ تو آہستہ آہستہ وقت ہو رہے گا، یہ بندوں کو چھانٹی کرتے رہیں گے، پرچ کرتے رہیں گے، چاہے وہ پروسیکیوشن میں ہو چاہے وہ انویسٹیگیشن میں ہو. اچھا بریگیڈیئر صاحب یہ فرمائیے گا، اب آپ نے کہا کہ حکومت کی طرف سے کوئی دباؤ نہیں ہے کیونکہ نیب کے چیئرمین نے اسی انٹرویو میں وزیر دفاع کے حوالے سے بھی بات کی کہ شاید وہ بھی جلد سلاخوں کے پیچھے ہوں گے. وزیر اعظم کے ہیلی کاپٹر کیس کے جو ریفرنس ہے اس کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی. تو کیا بیوروکریسی میں جن طاقتور افسران کے خلاف ریفرنسز یا انویسٹیگیشن نیب میں چل رہی ہیں، وہ بیوروکریسی کے وہ افسران اور اپوزیشن پارٹیز مل کر نیب کے چیئرمین پہ کوئی دباؤ ڈال رہے ہیں؟ اور اگر وہ دباؤ ڈال رہے ہیں تو کیا نیب کے چیئرمین آپ سمجھتے ہیں کہ اس دباؤ کے انڈر میں آ کے کیسز واپس لے لیں گے؟ میرا نہیں خیال ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں پھر ان کی آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں نا، ہی ہیز بین اے جج آف دا سپریم کورٹ. تو یہ انہوں نے وہ تمام
बड़े बड़े सारी जिंदगी प्रेशर वाली जिंदगी देखी है। आपको पता ही कि जज साहबान जो होते हैं मुख्तलिफ मुश्किल फैसले करने होते हैं और फिर उनका सारी उम्र इसी तरह गुजर जाता है फैसले सुनना, और वो बड़े बड़े लोगों के खिलाफ फैसले देने होते हैं। मेरा नहीं ख्याल है कि जस्टिस जावेद इकबाल साहब इज द टाइप ऑफ मैन, उनकी पर्सनालिटी हमने देख ली पिछले 1.5 साल में कि वो ये दो अपोजिशन पार्टी जिनकी टॉप लीडरशिप का ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि जनाब वो उसके दबाव में आके वो रिजाइन करेंगे। आई डोंट थिंक सो ना उनको करना चाहिए, बिकॉज अगर कोई नया चेयरमैन नैब आएगा तो जाहिर बात है फिर ये मुकमुका चलेगा, उसमें टाइम लगेगा, सारा मोमेंटम जो है जो केसेस का है मोमेंटम टूट जाएगा, मोमेंटम खराब हो जाएगा, और जो करप्ट अशराफी है दे वुड हैव गॉट व्हाट दे वांटेड। तो लिहाजा मैं समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है कि चेयरमैन नैब जावेद इकबाल साहब ये कंटिन्यू करें, अपने 4 साल की मेरा ख्याल इनकी मुद्दत है उसको पूरा करें, और मैं बल्कि ये कहूँगा कि जो केसेस स्लो चल रहे हैं उनको और तेज करें, फैसले जो हैं वो उनको एक्सपीडाइट करवाएं, अपना एहतसाब अदालतों में जो के हिसाब से चल रहे हैं यही चेयरमैन नैब इस वक्त कर सकते हैं। कोई और होंगे तो पता नहीं वो कोई ढीले ढाले शख्स होंगे, कॉम्प्रोमाइज कर जाएंगे, क्या उनकी बैकग्राउंड होगी। तो मेरा ख्याल है इस वक्त पाकिस्तान जो माहौल चल रहा है पाकिस्तान में, जो एनवायरनमेंट है एहतसाब का, यही चेयरमैन नैब इज द राइट मैन टू डिलीवर एट दिस टाइम। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, अब एक नैरेटिव भी बिल्ड किया जा रहा है पॉलिटिकल पार्टी स्पेशली अपोजिशन की जमातों की तरफ से कि नैब की आखिर ज़रूरत ही क्या है, जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी मौजूद है तो नैब की तो ज़रूरत ही नहीं है, बजाय इसके कि नैब को मजबूत किया जाए, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को मजबूत किया जाए, पार्लियामेंट को मजबूत किया जाए और उसके ज़रिए एहतसाब किया जाए। आप इस नैरेटिव को सपोर्ट करते हैं? मैं आउटराइटली इस नैरेटिव को रिजेक्ट करता हूं। ये उन लोगों का नैरेटिव है करप्ट अशराफिया का, वो वेस्टेड फोर्सेस हैं, चाहे ब्यूरोक्रेसी में हो, चाहे पार्लियामेंट में हो, चाहे सियासत में हो, चाहे जिधर भी हो, जो नहीं देखे दे वांट टू फेल द प्रोसेस ऑफ अकाउंटेबिलिटी इन पाकिस्तान। नंबर 1, पब्लिक अकाउंट कमेटी की तो रेलेवेंस वैसे ही खत्म हो गई है। हाँ, मुझे अगर पब्लिक अकाउंट कमेटी ने कोई वाकई डिलीवर किया था, भाई हैट्स ऑफ टू चौधरी निसार। अब मुझे आज भी याद है जब वो पीपल्स पार्टी के दौर में व्हेन ही वाज द चेयरमैन ऑफ द पब्लिक अकाउंट कमेटी, उस 3 साल में बड़े पैमाने पर कई अरब रुपयों की मेरे ख्याल है कि रिकवरी उन्होंने की थी। ये जो बड़े बड़े सीरियस ऑडिट पैनल थे उन्होंने बड़ी बड़ी इंक्वायरियां ऑर्डर कराई थी, बड़े बड़े केसेस नैब में भेजे थे। दैट वाज द बेस्ट पीरियड ऑफ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। उसके बाद तो सारे फॉर्मेलिटी करने वाले, आप देख लें पिछले 8 महीने में मुझे बता दें कोई एक काम हुआ है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में। ये तो जनाब ये तो ऐसी है एक क्या इसका खुशीशा साहब वाज दी हेड ऑफ दी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ये PMLN के 5 साल में। आप मुझे बताएं क्या काम हुआ है? कभी को खबर आई है कि इतने पैसे रिकवर हुए हैं, इतने लोगों को डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज में उनके खिलाफ कार्रवाई हुई? नेवर, हमने तो कभी सुना ही नहीं। तो पब्लिक अकाउंट कमेटी तो आप बाकी प्रोविंसेस में देख लें, पब्लिक अकाउंट कमेटी क्या कर रही है? देयर इज नो, कोई है ही नहीं, पता ही नहीं लगता कि वो तो ऐसे ही लगता है फॉर्मेलिटी पूरी हो रही है, बट एक्चुअली द एंड रिजल्ट इज मल्टीप्लाइड बाय 0। अच्छा सर, बस ये फरमा दीजिएगा कि आसिफ अली जरदारी साहब ने ये कहा कि नैब चेयरमैन ने अपनी आईनी हुदूद से तजावुज़ किया है और उनके खिलाफ वो कानूनी कार्रवाई करने का कुछ सोच रहे हैं। पहला सवाल कि नैब चेयरमैन ने क्या इस इंटरव्यू के बाद वाक़यतन आप समझते हैं कि आईनी हुदूद से किसी हद तक तजावुज़ किया है? दूसरा, क्या कानूनी कार्रवाई उनके खिलाफ हो सकती है और क्या तरीक़ेकार होगा अगर करते हैं तो? देखिए, आसिफ जरदारी साहब जिस पोजीशन में है मैंने आपको बता दिया, 5 रेफरेंसेस, 24 इंक्वायरीज और पता नहीं लाखों करोड़ रुपए अभी तक वो दे गए हैं, बेल बॉन्ड्स में वो दे गए हैं। जिस एक तरफ से तो वो कहते हैं कि जेल जो है मैं उससे नहीं डरता, वो तो मेरा दूसरा घर है, लेकिन बेल पे बेल एक्सटेंशन कराई जा रहे हैं। क्यों कराते बेल एक्सटेंशन? फिर फेस करने नैब को और कॉन्सिक्वेंसेस को। हाँ, वो ये करेंगे कि मामले को हॉट रखने के लिए, हाइप एंटी नैब हाइप कायम रखने के लिए, चेयरमैन नैब को अंडर प्रेशर रखने के लिए हो सकता है पीपल्स पार्टी की तरफ से ये एक रेफरेंस तैयार करें फॉर द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल बेस्ड ऑन दीज इंटरव्यूज। लेकिन वो मामला जारी बात उधर भी जाएगा, वहां भी पूरी दुनिया जानती है कि अगर जरदारी साहब की तरफ से ये आ रहा है तो इसकी वर्थ क्या हो सकती है पूरी पाकिस्तान में हर बच्चा, हर शहरी जो है वो समझता है। तो लिहाजा मैं इसको कोई ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ। और जहाँ तक आईनी हदूद से तजावुज़ की बात है, क्या आपकी अपनी राय में किसी हद तक तजावुज़ हुआ है इस इंटरव्यू से?
नहीं, मैं देखिए, मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने कोई ऐसी बहुत कोई खतरनाक बात नहीं की है, कोई गलत बहुत ग्लेरिंगली बात नहीं की है। वो बेसिकली इसी चीज पे आए थे कि जनाब नैब जिम्मेदार नहीं है, ये जो इकोनॉमी के मसाइल हैं, ये डॉलर चढ़ रहा है, ये नैब की वजह से, ये एहतसाब की वजह से नहीं चढ़ रहा। वो ठीक है, चलो उन्होंने वो एक चीज को, परसेप्शन को क्लियर किया है, लेकिन मेरा ख्याल है कि चेयरमैन नैब को आइंदा मोहतात होना चाहिए। ये पब्लिक इंटरव्यूज देना ठीक नहीं है। इस तरह के इसमें ज्यादा कंट्रोवर्सी पैदा होती है। जिस तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, हर 15 दिन के बाद 20 जर्नलिस्ट को सामने बिठा देते हैं और फिर जनाब वहां बातचीत होती है, तो एक कंट्रोवर्सी से 200 कंट्रोवर्सी जो है और जन्म लेती है। आपको पता है मीडिया का दौर है, 80 चैनल है, ऑपोजिशन पार्टी तो मौके का तलाश कर रही होती है, करप्ट अशराफिया, कि हमें एक जुमला, एक लफ्ज गलत मिल जाए तो हम उसका इशू बना लें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद थे। तफसीलन नैब के चेयरमैन का जो इंटरव्यू था, जो नैब की तरदीद थी और उस पर अपोजिशन पार्टीज़ की तरफ से जो रद्दअमल सामने आया और जो आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से ये कहा गया कि नैब के चेयरमैन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, उस हवाले से अपना तज्जिया, अपनी राय दे रहे थे और कुछ कानूनी नुकात से भी उन्होंने हमें आगाह किया। एक ब्रेक प्रोग्राम में शामिल करते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। गुज़श्ता हफ्ते के आखिर में सिंध असेंबली ने पुलिस एक्ट 2002 की बहाली का बिल 2019 मंजूर कर लिया। इस बिल की मंजूरी के मौके पर ऐवान में शदीद एहतजाज हुआ। अपोजिशन की 3 बड़ी जमातों ने इस पर एहतजाज किया और फिर बिल की मुखालफत करते हुए उन्होंने वॉकआउट कर लिया और इसकी उसमें हिस्सा नहीं लिया, इसकी मंजूरी में हिस्सा नहीं लिया। अब इस बिल पे एतराज़ात क्या हैं, इस हवाले से अपोजिशन के कुछ रहनुमाओं से हमने कोशिश की थी कि आज उनसे रब्ता हो सके, लेकिन वो रब्ता नहीं हो सका। IG सिंध कलीम इमाम ने भी सिंध हुकूमत के पास करदा पुलिस एक्ट पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और उन्होंने इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी को ख़त भी लिखा है, लेकिन सेक्रेटरी दाखिला ने IG के ख़त पर ये कहा है कि अब ख़त तो मौसूल हो गया है, लेकिन क्योंकि ये बिल सिंध असेंबली मंजूर कर चुकी है और इसलिए अब इस ख़त की कोई अहमियत नहीं रही, क्योंकि ये बिल कानून की सूरत इख्तियार कर चुका है। बिल की अहम बातों में से कुछ बातें ये हैं कि पुलिस अब मुसद्दिका इतला पर बग़ैर किसी वारंट के किसी भी जगह पर छापा मारने का उसे इख्तियार हासिल होगा। सिंध पुलिस में भर्ती का तरीक़ाकार भी अब सूबाई हुकूमत तय करेगी। एडिशनल IGs और DIGs की तैनाती सिंध हुकूमत करेगी, जबकि DIG और SSP सतह के अफसरान का तकर्रुर वज़ीर आला का इख्तियार होगा। ये वो चंद सीधा बातें हैं जिन पे इख्तलाफात हुए हैं। मुशीर इतलात जो सिंध के हैं मुर्तज़ा वहाब, उनका कहना ये है कि अपोजिशन की 80% जो तजावीज़ थी वो बिल का हिस्सा बनाई गई हैं, सिर्फ 20% तजावीज़ को मुस्तरद किया गया था। अब हम बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं साबिक गवर्नर सिंध, साबिक वज़ीर दाखिला जनाब मोइनुद्दीन हैदर साहब। उनसे बात करते हैं, उनसे जान लेते हैं कि वो इस बिल को किस तरह देख रहे हैं और क्या ये सिंध पुलिस के मामलात में या उसको सियासी करने के हवाले से किस हद तक हुए। उनसे बात करते हैं। मोइनुद्दीन साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर ये फरमाइएगा कि जो बिल अभी मंजूर हुआ है वो बिल है पुलिस एक्ट 2002 की बहाली। अब 2002 में जो पुलिस एक्ट आया था वो बड़ा वाज़ेह था, उसमें CCPO का तस्वुर लाया गया था जो परवेज़ मुशर्रफ साहब लेके आए थे, लेकिन इस बिल में कुछ चीज़ें तब्दील हैं, कुछ चीज़ें चेंज की गई हैं। आप क्या समझते हैं कि ये गुज़श्ता बिल से बेहतर है, जो 1861 का कानून नाफिज था, जो एक्ट था, उससे बेहतर है, या 2002 में जो एक्ट आप लोगों की जब आप वज़ीर दाखिला थे उस वक्त लाया गया था वो बेहतर था इसके मुकाबले में? देखिए, उस बिल पर जो 2002 में लागू किया गया था वो उस पर बहुत मेहनत हुई थी और तमाम स्टेक होल्डर्स से उस पर मशवरा किया गया था और दुनिया की जो पुलिस फोर्सेस जिस तरीके से काम कर रही हैं, UK की, फ्रांस की, जर्मनी की, जापान की, वो तमाम कॉन्सेप्ट जो थे उसके अंदर समोए गए थे। और वो जब पास हुआ तो बदकिस्मती से उसके कुछ अर्से के बाद परवेज मुशर्रफ साहब के दौर ही में उस पर चंद ऐसी बुनियादी तब्दीलियां कर दी गई जिससे उसका थोड़ा रूह जो थी उसकी मजरूह हुई। दूसरी बात यह है कि जब वो लागू हो गया
तमाम सूबों में और उसके तहत काम होने लगा तो उसमें लोगों को शायद कुछ मुश्किलात अगर कोई पेश आई हो, कुछ लगता है टाइम, तो वो जाहिर है कि तमाम उनको जमा करके अगर उसमें कोई इम्प्रूवमेंट अमेंडमेंट की गुंजाइश थी तो वो कर सकते थे। लेकिन बेसिक चीजें उसमें जो थी, पुलिस, नेशनल पुलिस कमीशन थी जिसमें पॉलिटिशियंस भी थे और सिविल सोसाइटी के मेंबर्स भी थे। उसमें पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी थी कि पुलिस अगर कोई ज्यादती करती है, एफआईआर दर्ज नहीं करती इन्वेस्टिगेशन में, तो पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी एक नेशनल लेवल की थी, प्रोविंशियल लेवल की थी और डिस्ट्रिक्ट लेवल की भी थी। और इसी तरीके से डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर भी पब्लिक सेफ्टी कमीशन बनाए गए थे जो जापान से आइडिया लिया गया था। मेरे ख्याल से वो ठीक चला, लेकिन बाद में ये चीज पॉलिटिशियंस को सूट नहीं करती। अब मसला ये है, लॉ एंड ऑर्डर का जो सूबे के अंदर इंचार्ज है वो है आईजी। जी। वो जिम्मेदार होता है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का अंडर द होम मिनिस्ट्री ऑफ द प्रोविंस। तो आप जिम्मेदारी तो उसको दें, लेकिन आप जो सेटिंग करें वहां पर डीआईजी की, एडिशनल आईजी की पोस्टिंग करें, वो आप अपनी मर्जी से पॉलिटिशियंस कर दें। तो उससे आप कह रहे हैं जिम्मेदारी तुम्हारी है, लेकिन लोग आप अपनी मर्जी उस पर ठूस दें, तो उससे फिर वो सियासी इंटरफेरेंस का तासुर उभरता है। तो ये बात है, यह स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर है कि एसएचओ हो, एसपी हो, डीपीओ हो, वो 2 से 3 साल तक अपनी जगह पर बरकरार रहे जब तक कोई बड़ी गलती ना कर दे या कोई ऐसी वजह ना हो कि उसको चेंज करना पड़े, उसकी वजूहात बयान करनी चाहिए। और पुलिस को कुछ पावर ऐसी दी गई थी कि बजट के अंदर, बाकी चीजों के अंदर, कि वो रीअप्रोप्रिएशन कर सके, बजट को बेहतर तौर से इस्तेमाल कर सके। तो अच्छा ऑनर साहब, मेरे ख्याल से जो अपोजिशन वॉकआउट कर गई तो मुनासिब नहीं था। उनको चाहिए था वहां मौजूद रहते और जो उनके खदशात थे या उनकी जो तजावीज थी उसको वहां पर डिबेट करते, उसको वहां पेश करते थे, कौम के सामने सब आ जाता। अच्छा सर, अपोजिशन जमात जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ में फिरदौस शमीम नकवी साहब, उन्होंने ये बात कही कि सेलेक्ट कमेटी में अपोजिशन का जो मौक़िफ़ था वो शामिल नहीं किया गया जब बिल सेलेक्ट कमेटी में गया हुआ था, और जब ऐवान में लाया गया तो अपोजिशन का जो मौक़िफ़ था वो उसमें जो इख्तिलाफी नोट था वो शामिल नहीं किया गया था। अब मामला ये है कि इससे बज़ाहिर ऐसा महसूस हो रहा है कि सिंध हुकूमत की ये कोशिश है कि पॉलिटिसाइज़ कर दिया जाए। अब अगर तमाम भर्तियाँ और तमाम इख्तियारात जो तकर्रुर के हैं या ट्रांसफ़र के हैं वो वज़ीर आला सिंध या हुकूमत सिंध के पास होंगे, तो आईजी तो आपके ख्याल से लेम डक बन के नहीं रह जाएंगे? देखिए, वही मैं कह रहा हूं कि अगर रिक्रूटमेंट ट्रांसपेरेंट नहीं है, मेरिट पर नहीं है, सिफारशी लोग भर्ती हो रहे हैं। आपको पता है सिंध में बाज़ दफा टीचर जो भर्ती होते हैं तो ये बात सुनने में आती है कि उनको बाज़ दफा मेरिट के बगैर सिलेक्ट कर लिया जाता है, जिससे बड़ा नुकसान होता है एजुकेशन का। इसी तरीके से अगर पुलिस की भर्तियां मेरिट पर ना हो तो 2-3 चीजें बड़ी जरूरत है कि मेरिट पे भर्ती हो, शफाफियत हो, उसमें हर एक को बराबर मौका मिले और फिर उनकी ट्रेनिंग बेहतरीन हो। और तीसरा, पुलिस के अफसरों को इख्तियार दिया जाए, आईजी वगैरह को, कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक जो समझते हैं अच्छे अफसर हैं उनको पोस्ट करें, क्योंकि उन्होंने जवाबदेह होना है प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कि लॉ एंड ऑर्डर क्यों नहीं मेंटेन हो रहा, या डाके जो पड़ रहे हैं या बाकी क्राइम हो रहा है उसको क्यों नहीं कंट्रोल हो रहा। अगर आप ये चीज नहीं करेंगे और पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहेगा तो कभी भी पुलिस अपने जिस काम के लिए वो अपने मकासद पूरे नहीं होंगे और पुलिस अपने सर्विस सही तरीके से नहीं कर सकेगी। तो पाकिस्तान में जो 2 मसले मैं समझता हूँ, एक पुलिस की रिफॉर्म्स को अच्छे तरीके से करना जिसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस कम कर दिया जाए, शफाफियत लाई जाए, और दूसरी बात लोकल गवर्नमेंट का जो है वो एक अच्छा लॉ आ जाए तो उससे आवाम के 50-60% मसले जो लोअर लेवल के हैं वो हल हो जाएंगे। अच्छा सर, इस बिल से ये तो तासुर सामने आ रहा है कि पुलिस जो है वो पॉलिटिसाइज होगी, जो आला अफसरान हैं उनके फैसले करने का इख्तियार जो है वो गालिबन सूबाई हुकूमत की तरफ मुंतकिल हो जाएगा और वो आज़ादाना तौर पर फैसले नहीं कर सकेंगे। लेकिन इसके अगेंस्ट में जो आर्ग्यूमेंट है वो ये दिया जाता है कि अगर पुलिस को बिल्कुल ही आज़ाद छोड़ दिया जाए और इंडिपेंडेंट कर दिया जाए तो जो हुकूमत है वो उनके होस्टाइल हो जाएगी और वो हुकूमत जो है उनके अंडर में आ जाएगी। वो अपनी बात किस तरह मनवा सकेंगे, हुकूमत वक्त किस तरह अपने ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट करा सकेगी अगर पुलिस को बिल्कुल ही आज़ाद छोड़ दिया जाए तो?
دیکھیے ایک ہوم سیکرٹری ہوتا ہے, ایک صوبے میں ہوم منسٹر ہوتا ہے, اور وہ پالیسیز دیتے ہیں, پرائرٹیز دیتے ہیں, اور وہ پولیس کو ٹارگٹ دیتے ہیں کہ آپ نے کرائم کو کس طرح کیا چیزیں ہم چاہتے ہیں کنٹرول کریں, کس چیز پہ زیادہ توجہ دیں آپ جو صوبے کے اندر. تو یہ ڈائریکشن وہاں سے آتی ہے, اور پولیس کا کام ہے کہ اس کے اوپر ایک منصوبہ اور پلان 1 سال کے اندر بنا کے یہ ہوم سیکرٹری کو اور ہوم منسٹر کو پیش کرے, چیف منسٹر کو, کہ جی یہ ہمارا پلان ہے, اس طریقے سے ہم چلیں گے ڈسکشن سے. وہ نظر رکھتے ہیں ان کے اوپر, لیکن ادارے کو کام کرنے کا موقع دیں, اس میں پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں کریں. اگر یہ کریں گے تو پولیس پر اپنا رول صحیح معنوں میں ادا نہیں کر سکے گی. یہ نہیں کریں, آزاد تھوڑی چھوڑنا ہے, ہر ایک آدمی ذمہ دار ہے, اس نے اپنے حدود میں رہ کے کام کرنا ہے, اس نے جو لا ہے اس کے مطابق کام کرنا ہے, اور اس کو اس بات کا موقع ملنا چاہیے تاکہ وہ اپنا کام اچھے طریقے سے کر سکے. لیکن اگر اپنی مرضی کے افسر ٹھوس دیے جائیں, اپنی مرضی کی ریکروٹمنٹ کر دی جائے سفارشی لوگ, تو ظاہر ہے کہ پھر پولیس فورس جو ہے وہ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکے گی. اچھا جنرل صاحب, موجودہ حکومت جو موجودہ سندھ حکومت ہے اس کے پس منظر میں اگر ہم بات کریں تو ان کی یہ شکایت رہی ہے کہ دیگر 3 صوبوں میں آئی جی جو ہے اس کی تقرری اس صوبائی حکومت کی مرضی سے, مشورے سے وفاق کرتا ہے, لیکن موجودہ آئی جی جو آئے ہیں اس میں ان کا شاید مشورہ شامل نہیں ہے. اور کئی بار وزیر اعلیٰ سندھ اس حوالے سے میڈیا کے سامنے بھی شکایت کر چکے ہیں کہ آئی جی جو ہے وہ ان کی بات نہیں سنتے یا ان کی بات پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی ہے. اس مخصوص پس منظر میں سندھ حکومت اگر ایک بل اس طرح کا لاتی ہے اور وہ منظور کروا لیتی ہے تو وہ پھر اپنے آپ کو حق بجانب بھی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس مسئلے کا حل کیا ہے کہ کس طرح, کیونکہ سندھ کے مخصوص حالات ہیں, اس میں کس طرح پولیس بھی اپنا کام ایمانداری سے کرتی رہے اور سندھ حکومت بھی اپنا کام ایمانداری سے کرتی رہے, کیا طریقہ کار ہوگا؟ دیکھیے یہ ایک روایت ہے پاکستان میں کہ چیف سیکرٹری اور جو آئی جی ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ نارملی جو ہے صوبے کی مشاورت سے ہی وہاں پر لگاتی ہے, اور نارملی جو اس کا طریقہ دیا گیا تھا پہلے پولیس آرڈر 2002 میں, وہ جو نیشنل پبلک سیفٹی کمیشن تھا وہ دیکھتا تھا کچھ صوبے میں آئی جی کی ویکینسی خالی ہوئی ہے, کون سے 3 بہترین آفیسر ہیں جو وہاں پر تجربہ رکھتے ہیں, سندھ کا بہتر کام کر سکتے ہیں. وہ 3 کا پینل بھیجتی تھی چیف منسٹر کو کہ ان میں سے آپ ایک چن لیجئے, تو مشاورت سے معاملہ طے پاتا تھا. نیشنل پبلک سیفٹی کمیشن میرٹ کے اوپر بہترین آفیسر چنتی تھی, لیکن چیف منسٹر کی مرضی یہ ہوتی ہے کہ اپنی مرضی کا آدمی لائیں اور وہ ان کی مرضی کے مطابق کام کرے, وہ رول کو بھی بینڈ کر دے, اور بعض دفعہ وہ ان کی اس پہ چلے ڈائریکشنز کے اوپر, جس سے مسئلے پیدا ہوتے ہیں. اگر دونوں طرف سے نیت ایسی ہو کہ ہم نے حالات کو ٹھیک کرنا ہے تو پھر یہ اس پہ کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہونا چاہیے, اور وہ مشاورت ہمیشہ چیف سیکرٹری کی اور آئی جی کی, اس میں فیڈرل گورنمنٹ کی سجیشن شامل رہتی ہے. اچھا سر, جو 2002 کا پولیس آرڈر تھا اور اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا جب ایم کیو ایم پرویز مشرف صاحب اقتدار میں تھے, شوکت عزیز صاحب تھے وزیر اعظم, اس وقت ایم کیو ایم کی نظامت تھی سندھ میں, اور ان کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ پولیس کو, جو شہر کی سٹی پولیس ہے, اس کو ناظم کے انڈر میں کیا جائے, لیکن ایسا ہوا نہیں. ان کا اپنا وزیر داخلہ بھی تھا, اس کے باوجود یہ وہ کام نہیں کروا سکے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس کا جو سسٹم 2002 میں آپ لوگ لے کے آئے تھے وہ پولیس کا سسٹم بہترین سسٹم تھا اس وقت کے حساب سے, اور اب جو آ رہا ہے اس کے اندر امینڈمنٹس جو کی گئی ہیں وہ تو بالکل ہی اس کا حلیہ ہی بگڑ گیا جو 2002 میں آپ لے کے آئے تھے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ تمام دنیا میں جو پولیس فورسز ہوتی ہیں وہ جو لوکل گورنمنٹ وہاں کی ہوتی ہے, اور میئر ہوتا ہے یا ناظم ہوتا ہے, وہ لا اینڈ آرڈر کا بھی اور تمام چیزوں کا ذمہ دار ہوتا ہے. اس کا ایک سے اور اس کا ایک ہولڈ اور اس کے وہاں پر کنٹرول ہوتا ہے, اور اس میں صوبائی لوگوں کو بھی غیر ضروری طور پر مداخلت نہیں کرنی چاہیے. تو یہ کیا گیا تھا, لیکن یہ سسٹم ظاہر ہے کہ نیا سسٹم تھا, اس کو جمنے میں, جڑیں پکڑنے میں ٹائم لگتا ہے, اس کو کامیاب بنانے میں. تو جہاں پر ناظم اچھے تھے انہوں نے بہت اچھی طرح کنٹرول کیا, پولیس سے بہت کام لیا, بہت اچھے طریقے سے تھانہ کلچر میں بھی تبدیلی لے کر آئے تھے, انویسٹیگیشن میں بہت خوبی اچھی آئی تھی, اور کرائم سین مینجمنٹ میں بہت اس کے اندر تبدیلیاں اچھی لائی گئی تھیں. تو یہ اگر نیک نیتی سے کام کیا جائے اور اس طرح کا لا نہ بنایا جائے کہ ہمارا بیچ میں ایسا ہولڈ رہے
کہ ہم ان سے کوئی ایسے کام بھی کہیں تو وہ کرنے پر مجبور ہوں، اس سے مسئلے پیدا ہوتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ تفصیلاً سندھ اسمبلی میں جو بل پاس ہوا، پولیس ایکٹ 2002 کا بل 2019 جو پاس کیا گیا، اس کے حوالے سے اپنی گفتگو کر رہے تھے، اپنا تجزیہ دے رہے تھے۔ آج کے پروگرام سے ناظرین ہمیں اجازت دیجیے، کل نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔